मांगा रोड रायगंज बाईपास के करीब फैक्ट्री में बॉयलर फट गया। बॉयलर फटने से फैक्ट्री में आग भड़क उठी। इमदादी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। हादसे के नतीजे में 2 फैक्ट्री मुलाजमीन जख्मी, THQ अस्पताल रायगंज मुंतकिल कर। रोड रायगंज बाईपास के करीब ये वाक़या पेश आया है, जिसमें फैक्ट्री में बॉयलर फट गया और बॉयलर फटने से फैक्ट्री में आग भड़क उठी। इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। हादसे के नतीजे में 2 फैक्ट्री मुलाजमीन जख्मी, जिन्हें THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। हादसे के नतीजे में 2 फैक्ट्री मुलाजमीन जख्मी हुए, जिन्हें THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मांगा रोड पर रायगंज बाईपास के करीब फैक्ट्री में बॉयलर फटने का ये वाक़या। बॉयलर फटने से फैक्ट्री में आग भड़क उठी। इमदादी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। हादसे के नतीजे में 2 फैक्ट्री मुलाजमीन जख्मी हुए, जबकि THQ अस्पताल रायगंज जख्मियों को मुंतकिल कर दिया गया है। बॉयलर फटने से फैक्ट्री में आग भड़क उठी। इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। मांगा रोड पर रायगंज बाईपास के करीब फैक्ट्री में बॉयलर फट गया। बॉयलर फटने से फैक्ट्री में आग भड़क उठी। मजीद अहवाल जानेंगे इसरार खान से। जी इसरार, आगाह कीजिएगा। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ मांगा रोड पर, जहाँ पर रायगंज बाईपास के करीब एक फैक्ट्री जिसका नाम शमीम डाइंग है, वहाँ पर बॉयलर फट गया। बॉयलर फटने के बाइस फैक्ट्री में आग भड़क उठी, जिसने फैक्ट्री के एक हिस्से को अपनी लपेट में ले लिया। इस हादसे की इतला मिलने पर रेस्क्यू टीमें मौका पर पहुँच गई और तकरीबन 3 घंटों से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है। इमदादी कार्रवाइयाँ बदस्तूर जारी हैं। ताहाल आग पर मुकम्मल तौर पर काबू नहीं पाया जा सका। मेरे अकब में ये मनाजिर आप देख सकते हैं कि फैक्ट्री के बाहर मैं खड़ा हूँ और अंदर से धुएं के बादल नज़र आ रहे हैं। आग बदस्तूर लगी हुई है। रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि इस हादसे के नतीजे में 2 फैक्ट्री मुलाजमीन भी जख्मी हुए, जिन्हें फौरी तिब्बी इमदाद के लिए तहसील हेडक्वार्टर्स अस्पताल रायगंज मुंतकिल कर दिया गया है, जहां उनकी हालत तसल्ली बख्श बताई जाती है। रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि इस ऑपरेशन में रेस्क्यू की 10 फायर इमरजेंसी व्हीकल्स और 35 अहलकार हिस्सा ले रहे हैं और आग पर मुकम्मल तौर पर काबू पाने के लिए मजीद 1 से 1.5 घंटा दरकार होगा। उसके बाद कूलिंग का अमल शुरू किया जाएगा, जिसके लिए कमोबेश 3 घंटे दरकार होंगे। जी अच्छा इसरार, ये बताइएगा कि जिस वक्त ये हादसा पेश आया तो फैक्ट्री में कितने मुलाजमीन मौजूद थे? जी, आज चूँकि छुट्टी का रोज़ है, इतवार का रोज़ है, बताया यही गया है फैक्ट्री इंतज़ामिया की जानिब से कि यहाँ पर मामूल से कम मुलाजमीन पाए जा रहे थे और कुछ मुलाजमीन की अंदर रिहाइश गाह भी मौजूद है। इसलिए कुछ जो मुलाजमीन ज़ख्मी हुए हैं, ये शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है कि वही हैं जो यहाँ पर अंदर मुकीम थे। 2 मुलाजमीन अब तक की मुसद्दिका इतलात के मुताबिक इस हादसे के नतीजे में ज़ख्मी हुए हैं। अभी मज़ीद जानी नुकसान की कोई इतला मौसूल नहीं हुई। ताहम रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि आग को महदूद कर दिया गया है ताकि आग फैक्ट्री के मज़ीद हिस्सों को अपनी लपेट में ना ले सके और जल्द इस पर काबू पा लिया जाएगा। जी अच्छा, ये भी बताइएगा कि इस वक्त इंतज़ामिया का कोई पर्सन वहाँ पर मौजूद है जो कि मामलात को देख रहा हो? जी, जब ये हादसा पेश आया 4, सवा 4 बजे के लगभग यहाँ पर बॉयलर फटा। ऐनी शाहिदीन जो राहगीर थे, जो करीबी दीगर फैक्ट्रियों में काम करने वाले मुलाजमीन हैं, उनका कहना है कि ज़ोरदार धमाके की वजह से वो लोग जब बाहर आए तो धुएं के बादल उठ रहे थे और यही मालूम हो रहा था कि यहाँ पर कोई हादसा हुआ। अब तक जो यहाँ की मौजूदा सूरत हाल है, जिस फैक्ट्री में ये हादसा पेश आया है, उस फैक्ट्री के तमाम तर गेट बंद कर दिए गए हैं। सिक्योरिटी गार्ड्स मौजूद ज़रूर हैं, लेकिन अंदर किसी गैर मुतल्लिका शख्स को जाने की इजाज़त नहीं है। हत्ता कि मीडिया को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी गई। सिर्फ पुलिस और रेस्क्यू 1122 की टीमें अंदर जा सकती हैं। जी अच्छा इसरार, ये भी बताइएगा कि क्या लगता है कि कब तक जो है आग पर काबू पा लिया जाएगा और तमाम तर जो ज़ख्मी हैं क्या वो अच्छी हालत में हैं अस्पताल में? जी, 2 फैक्ट्री मुलाजमीन इस हादसे के नतीजे में ज़ख्मी हुए, जिन्हें बरवक्त तिब्बी इमदाद फराहम की गई और उन्हें मज़ीद तिब्बी इमदाद के लिए तहसील हेडक्वार्टर्स अस्पताल रायगंज मुंतकिल किया गया है, जहां अस्पताल इंतज़ामिया की जानिब से उनकी हालत तसल्ली बख्श बताई गई है। रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि चूँकि ये बॉयलर फटने से आग लगी है, फैक्ट्री का कुछ हिस्सा भी मुतासिर हुआ है और आग जब इस तरह की लगती है तो उसको बुझाने के लिए खुसूसी केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाता है और रेस्क्यू के तकरीबन 35 अहलकार इस वक्त फैक्ट्री के अंदर मौजूद हैं, जो अपनी भरपूर कोशिश कर रहे हैं
کہ آگ پر جلد از جلد قابو پایا جائے۔ ریسکیو حکام کا یہ اندازہ ہے کہ تقریباً 1.5 سے 2 گھنٹے مزید درکار ہوں گے آگ پر مکمل طور پر قابو پانے کے لیے، اور اس کے بعد کولنگ کا عمل شروع کیا جائے گا جس کے لیے 2 سے 3 گھنٹے درکار ہوں گے۔ جی ٹھیک ہے، امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ اسرار خان ہمارے ساتھ موجود تھے، اس واقعہ کے متعلق تفصیلاً آگاہ کرے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ پیر نصیر ابراہیم کالونی انتظامیہ کی غفلت کی بھینٹ چڑھ گئی، سیوریج کا پانی لوگوں کے گھروں میں داخل، معمولات زندگی مفلوج ہو گئے۔ علاقہ مکینوں کا انتظامیہ کے خلاف احتجاج اور شدید نعرے بازی کی۔ پیر نصیر ابراہیم کالونی پسماندہ جگہ کا منظر پیش کرنے لگی۔ واسا انتظامیہ کی نااہلی غفلت سے سیوریج کا پانی علاقہ مکینوں کے گھروں میں داخل ہو گیا۔ علاقہ مکین واسا انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، تباہ حال سیوریج نظام اور بدبو و تعفن نے علاقہ مکینوں کا جینا محال کر دیا۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ گھروں میں سیوریج کا پانی داخل ہونے سے اپنے گھر چھوڑ کر کرایوں پر رہنے پر مجبور ہیں۔ سیوریج پانی سے قیمتی گھریلو سامان کو نقصان پہنچا۔ یہاں سے جانے کے لیے مجبور ہیں اور ہم کرایہ بھی افورڈ نہیں کر سکتے کہ چلو ہم کہیں کرایہ پہ جا کے رہ سکیں، لیکن کرایہ بھی افورڈ نہیں کر سکتے، تو اس لیے اس علاقے کا سروے کر کے ہم اپنے مکانوں کو چھوڑ کے اگر کہیں اور جائیں گے تو پھر تو ہمارا کیا اللہ ہی وارث ہے۔ بہت پانی آ رہا ہے تو کوئی پانی کا انتظام نہیں ہو رہا، غریب عوام کرایہ تے جان تو مجبور ہو گئے ہیں۔ اس پانی کا کوئی حل نہیں ہو رہا، کوئی مرمن ناز کوئی سادہ پانی کا حل نکالیں۔ کالونی کے باہر جمع سیوریج پانی گھروں میں داخل ہوتا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ خستہ حال سیوریج نظام کے باعث کئی علاقہ مکین حادثات کا شکار ہو چکے ہیں۔ واسا کو کمپلین کی، انہوں نے کہا یہ ہمارا یعنی کہ علاقہ نہیں ہے، نہ ہم یہ کام کر سکتے ہیں، آپ غازی آباد جائیں، وہاں پہ دفتر ہے، وہاں سے جا کے اپیل کریں۔ یہ جو سیوریج کا پانی باہر ادھر سے آ رہا ہے نا طیب ٹاؤن سے، یہ ان کی وجہ سے ہم بند لگانے گئے ہیں، ہمارا دونوں بھائیوں کا پیر سلپ ہوا ہے اور اس کی وجہ سے ہماری بازو فریکچر ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ گندگی بہت زیادہ ہے۔ علاقہ مکینوں کا مزید کہنا تھا کہ مہنگائی کے باعث نقل مکانی کرنا بھی عذاب سے کم نہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز مسائل کا نوٹس لیں۔ مین ہربنسپورہ روڈ پر سیوریج کا نکارہ نظام، بدبو اور تعفن نے علاقہ مکینوں کا جینا دھوبر کر دیا۔ کئی بار درخواستوں کے بعد بھی مسئلہ حل نہیں ہو سکا۔ نمازیوں کے لیے مسجد تک جانا محال ہو چکا ہے، گندے پانی سے راہگیروں کو مسائل کا سامنا ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہر ماہ انتظامیہ جائزہ تو لے جاتی ہے لیکن صفائی ستھرائی کے حوالے سے اقدامات نہیں کیے جاتے۔ گھر کے باہر جمع گندے پانی سے سانس تک لینا محال ہو گیا ہے۔ انتظامیہ سے درخواست ہے کہ ہر ماہ آنے کی بجائے ایک بار ہی سیوریج نظام مکمل بحال کرے۔ کوئی بھی نہیں ادھر آ رہا، پائپ لائن بند ہے۔ ہماری ریکویسٹ ہے وزیر اعظم مریم نواز سے کہ ادھر نظر مارو، ایک بار آؤ اور دیکھو یہ ہمارا کیا حال ہے۔ سڑک بھی ٹوٹ رہی ہے، یہ 6 مہینے سے پانی نہیں جا رہا کہیں بھی، ادھر ہی ختم ہو جاتا ہے جب دھوپ لگتی ہے، بارش آ جاتی ہے تو پورا روڈ بند ہو جاتا ہے، کہاں جائیں ہم لوگ۔ محکمہ زراعت کے شعبہ واٹر مینجمنٹ کے ملازمین نوکریوں سے برطرفی پر سراپا احتجاج۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ حکومت نے بغیر کسی وجہ کے 1000 ملازمین کو برطرف کر دیا۔ ہمیں نوکریوں پر بحال کر کے مستقل نہ کیا گیا تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیں گے۔ محکمہ زراعت کے شعبہ واٹر مینجمنٹ کے پنجاب بھر کے ملازمین سرکاری نوکریوں سے فارغ کیے جانے کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ مظاہرین نے لاہور پریس کلب کے باہر ہاتھوں میں بینرز تھامے انتظامیہ اور حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ حکومت نے نوٹس دیے بغیر ملازمت سے برطرف کر دیا۔ یہ 1000 لوگوں کا نہیں بلکہ 1000 خاندانوں کا مسئلہ ہے۔ لوگ اس وقت پورے پنجاب کے ہمارے 1000 کے قریب ہیں اور ان کو اچانک بغیر کوئی ٹھوس وجہ بتائے 1 جولائی سے نوکریوں سے نکال دیا گیا ہے۔ جو حکومت پاکستان کا موقف ہے وہ یہ ہے کہ جی نیشنل پروگرام فار امپرومنٹ آف واٹر کورسز فیز 2 جس کے ہم ملازم ہیں، اس پروجیکٹ کو بند کیا جا رہا ہے۔ حالانکہ محکمے کے پاس کام بھی موجود ہے، پانی کی بچت کے منصوبوں پر ہم کام کر رہے ہیں۔ اس کی افادیت سے پاکستان ہی نہیں پوری دنیا میں انکار نہیں کیا جا سکتا کہ پانی کی بچت کا کام کیسا ہے اور ہمیشہ جاری رہنے والا ہے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ حکومت نے بغیر کسی وجہ کے 1000 ملازمین کو برطرف کر دیا۔ 20 سال سے ادارے سے منسلک تھے، اب عمر زیادہ ہونے کی وجہ سے ہم کہیں اور نوکری بھی نہیں کر سکتے۔ ہمارا یہ مطالبہ اپیل ہے گورنمنٹ پنجاب سے کہ یہ ہمیں بحال کرے، کیونکہ یہ ہمارے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے۔ ہم 2004 سے ہمیں اب 20 سال ہو چکے ہیں اس محکمے کے اندر۔ ہم نے اپنی زندگیاں سب بندے یہ دیکھیں جتنے ہیں
ہیں یہ ان کے سفید بال ہو چکے ہیں، اب یہ آگے بھی کہیں نہیں جا سکتے، تو اس کے لیے پھر ہمیں مجبوراً احتجاج جو ہے وہ روڈ کے اوپر آنا پڑے گا۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ نیشنل پروگرام فار امپروومنٹ آف واٹر کورسز کے ملازمین کو فی الفور بحال کر کے مستقل کیا جائے، اگر ہمیں بحال نہ کیا گیا تو احتجاج کا دائرہ کار مزید وسیع کر دیں گے۔ کیمرہ مین ثاقب بٹ کے ساتھ سمرہ فاطمہ، سٹی 42 لاہور۔ جماعت اسلامی جنوبی لاہور کا مہنگی بجلی لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج، نائب امیر جماعت اسلامی جنوبی لاہور احمد سلمان بلوچ نے مظاہرے کی قیادت کی۔ جماعت اسلامی جنوبی پنجاب لاہور کی جانب سے فیصل ٹاؤن گول چکر پر مہنگی بجلی لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ امیر جماعت اسلامی جنوبی لاہور اظہر بلال نے شرکت کی۔ نائب امیر جماعت اسلامی جنوبی لاہور احمد سلمان بلوچ اور جنرل سیکریٹری جماعت اسلامی لاہور خالد احمد بٹ نے مظاہرے کی قیادت کی۔ نائب امیر جماعت اسلامی لاہور ملک شاہد اسلم، عبدالرشید مرزا اور دیگر بھی شریک ہوئے، جبکہ مظاہرین نے مہنگی بجلی لوڈ شیڈنگ کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ احمد سلمان بلوچ کا کہنا تھا کہ حکومت ایسے نہیں چلے گی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ آئی ایم ایف سے اپنا بجٹ بنواتے ہیں، آئی ایم ایف بار بار ان کو کہتا ہے کہ اپنی مراد کم کرو، مگر جس دن یہ سیٹ پر بیٹھتے ہیں اپنے لیے لینڈ کروزر خریدتے ہیں، اپنے لیے نئے بنگلے خریدتے ہیں، عوام کو بجلی کا بل دیتے ہیں کہ جس کے اندر 16 ٹیکس آتے ہیں۔ ان 16 ٹیکسوں کی بدماشیوں کے خلاف عوام نے طے کیا ہے حافظ نعیم کے ساتھ 12 جولائی کو ڈی چوک اسلام آباد بیٹھیں گے۔ اس لیے پریشان ہے کہ اس ملک کے اوپر جو حکمران طبقہ ہے ان کا تعلق عوام کے ساتھ بالکل نہیں ہے، وہ عوام کا خون چوستے ہیں۔ انہوں نے اپنے ذات کے اندر اپنے ایک ٹولہ ہے اشرافیہ کا، جنہوں نے اپنے آپ کو اسٹیٹ کا درجہ دے دیا ہے۔ حافظ نعیم الرحمان صاحب کی قیادت میں ہم نے اس بات کا اعلان کیا ہے حافظ صاحب نے کہ ہم پنجاب حکومت کا عالمی شہرت یافتہ ماہر سر مائیکل باربر کے درمیان مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب سے سر مائیکل باربر کی سربراہی میں وفد کی ملاقات۔ مریم اورنگزیب نے سر مائیکل باربر کے ماضی کے تعاون اور تکنیکی معاونت پر شکریہ ادا کیا۔ سینئر وزیر پنجاب نے وفد کو گورننس کے نظام میں بنیادی اصلاحات کے ایجنڈے پر بریف کیا۔ وفد نے وزیر اعلیٰ پنجاب کی عوامی خدمات اور آئی ٹی کے استعمال کے منصوبوں کو سراہا۔ ہمت کارڈ پروگرام کیش اور اسکل ڈیولپمنٹ کے زمرے میں شروع کر رہے ہیں۔ مریم اورنگزیب کی جانب سے کہا گیا، مزید کہا 10 یونیورسٹیز کے طلباء و طالبات کو انٹرنیشنل اسکالرشپ پر پڑھائیں گے۔ کلینک آن ویلز اور فیلڈ اسپتال سے لاکھوں مریضوں کا علاج ہو چکا ہے۔ ایم پی اے چودھری نواز لیدڑ کی پی پی 158 میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ عوامی مسائل سنیں، حل کی یقین دہانی کروائی۔ رکن صوبائی اسمبلی چودھری نواز لیدڑ نے پبلک آفس پی پی 158 میں عوامی مسائل کے لیے کھلی کچہری لگائی۔ یاسین کہنانو، یوسف موتا سنگھ، ذوالفقار گوندل اور سرور مغل، ڈاکٹر الیاس مغل، محمد صدیق، عظیم آبان نے شرکت کی۔ سائلین نے ایم پی اے کو سیوریج مسائل سے آگاہ کیا۔ بارش کے باعث پانی جمع ہونے سے اہل علاقہ کو مشکلات کا سامنا ہے۔ مانسون موسم میں نکاسیاب کے بہترین انتظامات پر گفتگو ہوئی۔ چودھری نواز کا کہنا تھا کہ ہنگامی رفتار میں کام کر کے علاقے کے تمام تر مسائل کو حل کر رہے ہیں۔ اولین ترجیح ہے بارشوں میں حلقے میں پانی جمع نہ ہو۔ ایم این اے چودھری وسیم قادر کا یونین کونسل 155 کا دورہ۔ لیگی رہنما نے ملک صابر کے دفتر کا افتتاح کیا۔ علاقہ مکینوں کے مسائل سنے، حل کے لیے احکامات جاری کیے۔ این اے 121 سے لیگی ایم این اے چودھری وسیم قادر نے یونین کونسل 155 کا دورہ کیا۔ لیگی رہنما نے ملک صابر کے دفتر کا افتتاح کیا۔ چودھری وسیم قادر کا کہنا تھا کہ واٹر سپلائی، سڑکوں کی تعمیر سمیت دیگر عوامی مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کروایا جائے گا، کیونکہ ہماری سیاست کا مقصد عوام کی خدمت ہے۔ فوکل پرسن احمد سعید محسن، یوتھ کوارڈینیٹر میاں احسان چودھری، یاسین، جاوید بٹ، عمران حمید، دانیال خان، عمران خان ہمراہ تھے۔ میاں فاروق حاجی سلیم، ماسٹر اعجاز خالد منہاس، مئو منور، سید عرفان علی، محمد جہانگیر، شیخ کاشف، علی رضا، محمد عارف، عدنان حنیف اور اہل علاقہ کی بڑی تعداد موجود تھی۔ رکن قومی اسمبلی رانا مبشر اقبال کی کھلی کچہری۔ سائلین نے مسائل کے انبار لگا دیے، حل کی یقین دہانی کروائی گئی۔ جبکہ رکن قومی اسمبلی رانا مبشر اقبال نے پبلک آفس این 124 کے آبان امین نے عوامی مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ رکن صوبائی اسمبلی میاں عمران جاوید اور رکن صوبائی اسمبلی رانا راشد منہاس نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے بھی شرکت کی اور مسائل کے انبار لگا دیے۔ سائلین نے جلد از جلد مسائل کے حل کی درخواست کی۔ لیگی اراکین اسمبلی نے حلقے کو بہتر سے بہترین بنانے کا دعویٰ کیا۔
गढ़ी शाहू में जनरल सेक्रेटरी PTI लाहौर हाफिज ज़ीशान रशीद की ज़ेर क़यादत इजलास में तहरीक इंसाफ लाहौर की तंजीम साजी के हवाले से जायज़ा लिया गया। 80% तंजीम साजी मुकम्मल, आइंदा हफ्ते लिस्टें तैयार कर लेंगे। PTI बल्दियाती इंतखाबात के लिए तैयार, तमाम नोटिफिकेशन जल्द जारी करेंगे। इस हवाले से मजीद बात करेंगे उस्मान खादिम कम्बो से। जी उस्मान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर ने लाहौर के अंदर जो आने वाले बल्दियाती इंतखाबात हैं उसके हवाले से तैयारियां तेज कर दी हैं। तंजीम साजी के हवाले से अहम तरीन इजलास आज गढ़ी शाहू PP 149 में हुआ, जिसकी सदारत की जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर हाफिज ज़ीशान रशीद ने। उनसे बात कर लेते हैं। हाफिज साहब, क्या तैयारियां इस वक्त तंजीम साजी के हवाले से जारी और बड़ी हम तेजी देख रहे हैं, इसकी क्या वजह है? देखें, तहरीक इंसाफ रोजाना की बुनियाद पे काम कर रही है। हम अपनी जो तंजीम साजी है उसको ग्रास रूट लेवल तक ब्लॉक कोड वाइज लेके जा रहे हैं और ये काम हमने 80% मुकम्मल कर लिया है। इंशाल्लाह हम लाहौर में ये तंजीम साजी का अमल अगले हफ्ते तक मुकम्मल कर लेंगे। हम लोकल गवर्नमेंट के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर में बल्दियाती इलेक्शन के लिए तैयार है। हमारे कैंडिडेट्स तैयार हैं, हमने टीमें तैयार कर ली हैं और इंशाल्लाह रोजाना की बुनियाद पे इसको हम अपग्रेड कर रहे हैं। जी बिल्कुल, हाफिज ज़ीशान रशीद यहाँ पे मौजूद हैं और उन्होंने ये बताया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर में बल्दियाती इंतखाबात के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार है। तमाम यूसीज के जो कैंडिडेट्स हैं वो फाइनल किए जा चुके हैं 80% से ज्यादा, और बाकी काम एक हफ्ते के अंदर अंदर मुकम्मल कर लिया जाएगा। आज भी यहाँ पे PP 149 की जो यहाँ की मकामी क़यादत है वो यहाँ पे शरीक है। मुख्तलिफ यूसीज के सदर यहाँ पे मौजूद है, जनरल सेक्रेटरीज मौजूद हैं। इजलास के अंदर तंजीम साजी के हवाले से अहम फैसले भी किए गए हैं और आइंदा का लाएअमल भी तय किया गया है। ठीक है उस्मान, आपका बहुत शुक्रिया। MPA मलिक वहीद की शालीमार हाउसिंग स्कीम में हल्का नुमाइंदगान से मुलाकात, हल्के में निकासियाब मुस्तकबिल के मंसूबों पर तबादला ख्याल किया गया। रुकन सूबाई असम्बली मलिक वहीद ने हल्का नुमाइंदगान से इकराम जट के डेरा शालीमार हाउसिंग स्कीम में मुलाकात की। हल्के में मुस्तकबिल के मंसूबों पर तबादला ख्याल किया गया। मानसून में निकासियाब के इंतजाम पर भी गौर किया गया, लेकिन लीगी रुकन असम्बली ने कारकुनान को हल्के की बेहतरी के लिए मुतहर्रिक रहने की हदायत की। मलिक वहीद का कहना था कि हमेशा कोशिश रहती है कि हल्के की बेहतरी के लिए हर मुमकिन कोशिश करूं ताकि आवाम को रिलीफ फ्राहम किया जा सके। मुहर्रमुल हराम में अमन व अमान की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए इजलास रुकन सूबाई असम्बली मलिक शहबाज खोखर ने सदारत की। चेयरमैन अमन कमेटी शाहिद सिंधु, SHO थाना सतुकतला इफ्तिखार भट्टी समेत दीगर ने शिरकत की। रुकन सूबाई असम्बली मलिक शहबाज अली खोखर के ज़ेर सदारत इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में मुहर्रमुल हराम में अमन व अमान की सूरत हाल का जायजा लिया गया। चेयरमैन अमन कमेटी शाहिद सिंधु, SHO थाना सतुकतला इफ्तिखार भट्टी ने शिरकत की और ब्रीफिंग भी दी। इजलास में उस्मान मजीद, मलिक लाली, हमजा सिंधु समेत दीगर ने शिरकत की। मलिक शहबाज खोखर का हल्के की इमाम बारगाहों का दौरा किया और सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया। मलिक शहबाज खोखर की पुलिस को बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजाम यकीनी बनाने की हिदायत जारी की हैं। मलिक शहबाज खोखर ने कहा, हमारी अव्वलीन तरजीह है कि मुहर्रमुल हराम में बेहतरीन इंतजाम करें ताकि किसी को भी मुश्किलात का सामना ना हो। अल्लामा इकबाल टाउन प्रॉपर्टी डीलर्स एसोसिएशन की नौमुंतखब बॉडी की तकरीब हल्फ बर्दारी। चीफ इलेक्शन कमीशन राय ताहिर सत्तार ने नौमुंतखब ओहदेदारान से हलफ लिया। चीफ इलेक्शन कमीशन राय ताहिर सत्तार ने नामुंतखब ओहदेदारान को कामयाबी का सर्टिफिकेट दिया। नामुंतखब ओहदेदारान ने चीफ इलेक्शन कमीशन राय ताहिर से हलफ भी लिया। खालिद मसूद भट्ट ने बतौर सदर और चौधरी शौकत इकबाल ने बतौर जनरल सेक्रेटरी हलफ लिया। चेयरमैन गुलाम मुस्तफ़ा, सीनियर वाइस चेयरमैन अख्तर अली और ताहिर खान ने हलफ लिया। वाइस चेयरमैन अली रजा, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अदनान भट्ट ने हलफ लिया। सीनियर नायब के लिए सदर अतीकुर रहमान और आसिफ पाशा ने हलफ उठाया, जबकि नायब सदर इकबाल कम्बो, शफकत चीमा, आमिर रजा, चौधरी अरसलान, सैयद तजम्मुल हुसैन ने हलफ लिया। ज्वाइंट सेक्रेटरी जहीर अहमद और दीगर ने भी हलफ उठाया। तकरीब में सीनियर रहनुमा जोहर टाउन प्रॉपर्टी डीलर्स मियाँ अबू बकर और मोहम्मद रियाज ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। निश्तर कॉलोनी में अल-फलाह फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम फ्री मेडिकल कैंप, माहिरीन सेहत ने मेडिकल चेकअप, अद्वियात समेत दीगर टेस्टों की फ्री सहूलियात सैकड़ों मरीजों को मुहैया की। निश्तर कॉलोनी में अल-फलाह फाउंडेशन पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम फ्री मेडिकल कैंप लगाया गया। सदर तंजीम ताज महमूद चिश्ती समेत मरकज़ी रहनुमा साहिबजादा अब्दुल रकीब आवान, अब्दुल रहमान, सदर मियाँ सईद, राना मुदस्सर, शाकिर अजीज़ और मुदस्सर सईद, शहबाज बेग और दीगर ने शिरकत की। माहिरीन सेहत की बड़ी तादाद तिब्बी कैंप में मौजूद रही। मेडिकल चेकअप, अद्वियात, अल्ट्रासाउंड समेत दीगर टेस्टों की फ्री सहूलत दी गई। सैकड़ों मरीजों ने एक रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप से इस्तिफादा हासिल किया।
नक्शबंदी वैसिया मरकजी जमात है उसके जो अमीर हैं अब्दुल कदीर अवान मुद्दज़िल अली, उनके हुक्म पे हमने मुल्क के चप्पे चप्पे में ये कैंप लगा रहे हैं। जहाँ पर ये जमात रूहानी तरबियत करती है वहाँ पे जिस्मानी बीमारियों के इलाज के लिए भी हम जगह जगह कैंप लगा रहे हैं। और इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन 20 से 25 कैंप जो है वो हर महीने लगा रहे हैं। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट city42.tv और देखते रहिए City42।